लाइव विद शिराज के साथ मैं हूं शिराज अहमद शराजी। इस वक्त मैं इलेक्शन कमीशन के बाहर मौजूद हूं। आज 7वां इजलास था चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में, और इस इजलास में इलेक्शन कमीशन के हुकाम ने शिरकत की। चारों सूबाई मेंबरान मौजूद थे। इसके अलावा जो लॉ विंग और जो कानूनी माहिरीन हैं उन्होंने भी आज इस इजलास में शिरकत की। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशस्तें देने के हवाले से, उस फैसले पर तफसीली गौर किया गया, तफसीली जायजा लिया गया उस फैसले का। और आज भी 7वां इजलास बगैर किसी नतीजे के इलेक्शन कमीशन में ख़त्म हो गया है। कल 11 बजे 8वां इजलास दोबारा जो है वो तलब किया गया है, और कल भी जो इलेक्शन कमीशन के हुकाम है वो सर जोड़कर बैठेंगे, वो तफसीली जायजा लेंगे सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का। आज चूंकि इलेक्शन कमीशन का इजलास था, काफ़ी गर्म माहौल रहा, और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर इलेक्शन कमीशन ने ताहाल कोई फैसला जो है वो मुतफिका तौर पर ना कर सके। ज़राए भी बताना है कि इलेक्शन कमीशन के एक मेंबर की जानिब से सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानने के हवाले से और उस पर अमल दरामद के हवाले से तजवीज़ जो है वो दे दी गई, और कहा गया कि अब ये फैसला जो है वो मान लेना चाहिए। जिस पर जो है एक दूसरे मेंबर ने कहा कि क्या हम जो है अपने इख्तियारात और कानून को हमें सरेंडर करना चाहिए। दीगर मेंबरान ने इस तरह का ये मौक़िफ़ दिया, और एक मेंबर ने तो ये भी तजवीज़ दी कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना करके तौहीनी अदालत का मुर्तकिब जो है वो नहीं होना चाहिए। इसके साथ साथ एक मेंबर ने ये भी मौक़िफ़ दिया कि क्या आईनी बॉडी को इंतज़ामी बॉडी जो है वो मानना जा सकता है। जो फैसले में लिखा गया है, यानी 70 सफ़हात पर मुश्तमिल जो फैसला सामने आया है, क्या उस फैसले को अब मानना चाहिए। ये भी एक मेंबर की तरफ से जो है तजवीज़ सामने आई है। वो तकरीबन 4 से 5 घंटों पर मुश्तमिल आज का ये इजलास रहा चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में। अभी तक कोई फैसला जो है वो नहीं कर पाए, और यही ज़राए का बताना है कि इलेक्शन कमीशन अब चाहती है कि सुप्रीम कोर्ट के साथ जो है उनकी लड़ाई हो, और इस वक्त इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट आमने सामने आ चुके हैं। गो के स्पीकर कौमी असम्बली ने भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नाम खत लिखा है। इसके अलावा सूबाई असम्बली के जो स्पीकर साहिबानों ने भी खत लिखे हैं, लेकिन ताहाल कोई फैसला जो है वो ना कर पाए इलेक्शन कमीशन, और कल 8वां इजलास दोबारा जो है वो तलब किया गया है। अब देखना होगा इस 8वें इजलास में क्या होगा। लगता तो बज़ाहिर ये है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा जो है वो कोई इतना कोई गुस्सा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर निकालने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक जिस तरह सुप्रीम कोर्ट का 70 सफ़हात पर मुश्तमिल वाज़ेह फैसला सामने आ चुका है, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशस्तें हैं, जो रिजर्व सीटें हैं, वो उनको मिलनी चाहिए। लेकिन ताहाल इस हवाले से कोई फैसला जो है वो सामने नहीं आया। अब देखना ही होगा कि इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट क्या एक्शन ले पाती है। क्या सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन को तौहीनी अदालत का जो नोटिस है वो भेज सकती है या फिर नहीं। ये भी कानूनी माहिरीन जो है इस हवाले से सोच रहे हैं। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन की तरफ से आज के इजलास में ये बात भी सामने आई है कि कुछ जो मेंबरान हैं वो चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के उस 70 जो सफाती फैसला है उस पर अमल दरामद हो, लेकिन चूंकि ज़राए का बताना है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं मान रहे। इसके अलावा कुछ मेंबरान जो है वो उस बात पर इत्तेफाक नहीं कर पा रहे, तो इसीलिए अभी तक कोई जो खातिर ख्वाह फैसला है वो इलेक्शन कमीशन की तरफ से सामने नहीं आया। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो ज़ाहिर बात है सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि ये सिर्फ सीटें उस जुमात का हक है जिसके आज़ाद उम्मीदवार को उस जुमात के वोटर्स ने वोट दिए हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार थे उनको वोट भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही पड़ा है, चाहे इंतखाबी निशान बैंगन हो, चाहे इंतखाबी निशान तूरी हो, मूली हो, करेला हो, या जूते हो, या चिमटा हो, जो भी हो, लेकिन जो वोट थे वो इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और सपोर्टर के थे। तो इसीलिए अब जो सीटें हैं वो उनका हक है। लेकिन मेरे अक्ल में मौजूद जो इलेक्शन कमीशन का ये दफ्तर है, ये अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उन आज़ाद उम्मीदवार जिनमें ख़वातीन भी है, जिनमें अक़लियतें भी है, उनको वो सीटें या उनकी वो नोटिफिकेशन जो है वो नहीं किए गए। इसीलिए खैबर पख्तूनख्वा में जो सेनेट के इंतखाबात थे वो अभी तक पेंडिंग है। अभी तक बाहर से कोई उम्मीदवार जो है सेनेट का वो अभी तक फाइनल नहीं हुआ। अब देखना होगा कि क्या इलेक्शन कमीशन जो है वो तौहीनी अदालत का मुर्तकिब हो पाता है, या फिर कल के 8वें इजलास में फैसला सामने आ जाएगा। ये तो कल ही पता चलेगा। इलेक्शन कमीशन के हुकाम ने शिरकत की। चारों सूबाई मेंबरान मौजूद थे। इसके अलावा जो लॉ विंग और जो कानूनी माहिरीन हैं
انہوں نے بھی آج اس اجلاس میں شرکت کی۔ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دینے کے حوالے سے، اس فیصلے پر تفصیلی غور کیا گیا، تفصیلی جائزہ لیا گیا اس فیصلے کا، اور آج بھی 7واں اجلاس بغیر کسی نتیجے کے الیکشن کمیشن میں ختم ہو گیا ہے۔ کل 11 بجے 8واں اجلاس دوبارہ جو ہے وہ طلب کیا گیا ہے، اور کل بھی جو الیکشن کمیشن کے حکام ہے وہ سر جوڑ کر بیٹھیں گے، وہ تفصیلی جائزہ لیں گے سپریم کورٹ کے اس فیصلے کا۔ آج چونکہ الیکشن کمیشن کا اجلاس تھا، کافی گرم ماحول رہا، اور سپریم کورٹ کے فیصلے پر الیکشن کمیشن نے تاحال کوئی فیصلہ جو ہے وہ متفقہ طور پر نہ کر سکے۔ ذرائع کو بتانا ہے کہ الیکشن کمیشن کے ایک ممبر کی جانب سے سپریم کورٹ کا فیصلہ ماننے کے حوالے سے اور اس پر عمل درآمد کے حوالے سے تجویز جو ہے وہ دے دی گئی، اور کہا گیا کہ اب یہ فیصلہ جو ہے وہ مان لینا چاہیے، جس پر جو ہے ایک دوسرے ممبر نے کہا کہ کیا ہم جو ہے اپنے اختیارات اور قانون کو ہمیں سرنڈر کرنا چاہیے۔ دیگر ممبران نے اس طرح کا بھی موقف دیا، اور ایک ممبر نے تو یہ بھی تجویز دی کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کر کے توہین عدالت کا مرتکب جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک ممبر نے یہ بھی موقف دیا کہ کیا آئینی باڈی کو انتظامی باڈی جو ہے وہ ماننا جا سکتا ہے، جو فیصلے میں لکھا گیا ہے، یعنی 70 صفحات پر مشتمل جو فیصلہ سامنے آیا ہے، کیا اس فیصلے کو اب ماننا چاہیے؟ یہ بھی ایک ممبر کی طرف سے جو ہے تجویز سامنے آئی ہے۔ وہ تقریباً 4 سے 5 گھنٹوں پر مشتمل آج کا یہ اجلاس رہا چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں۔ ابھی تک کوئی فیصلہ جو ہے وہ نہیں کر پائے، اور یہی ذرائع کا بتانا ہے کہ الیکشن کمیشن اب چاہتی ہے کہ سپریم کورٹ کے ساتھ جو ہے ان کی لڑائی ہو، اور اس وقت الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ آمنے سامنے آ چکے ہیں۔ گو کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے بھی چیف الیکشن کمشنر کے نام خط لکھا ہے، اس کے علاوہ صوبائی اسمبلی کے جو اسپیکر صاحبانوں نے بھی خط لکھے ہیں، لیکن تاحال کوئی فیصلہ جو ہے وہ نہ کر پائے الیکشن کمیشن، اور کل 8واں اجلاس دوبارہ جو ہے وہ طلب کیا گیا ہے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ اس 8ویں اجلاس میں کیا ہوگا۔ لگتا تو بظاہر یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان رازہ جو ہے وہ کوئی اتنا کوئی غصہ پاکستان تحریک انصاف پر نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ ابھی تک جس طرح سپریم کورٹ کا 70 صفحات پر مشتمل واضح فیصلہ سامنے آ چکا ہے، اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی جو مخصوص نشستیں ہیں، جو ریزرو سیٹیں ہیں، وہ ان کو ملنی چاہیے، لیکن تاحال اس حوالے سے کوئی فیصلہ جو ہے وہ سامنے نہیں آیا۔ اب دیکھنا ہی ہوگا کہ اس حوالے سے سپریم کورٹ کیا ایکشن لے پاتی ہے، کیا سپریم کورٹ الیکشن کمیشن کو توہین عدالت کا جو نوٹس ہے وہ بھیج سکتی ہے یا پھر نہیں، یہ بھی قانونی ماہرین جو ہے اس حوالے سے سوچ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ الیکشن کمیشن کی طرف سے آج کے اجلاس میں یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ کچھ جو ممبران ہیں وہ چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے 70 جو صفحاتی فیصلہ ہے اس پر عمل درآمد ہو، لیکن چونکہ ذرائع کا بتانا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر نہیں مان رہے، اس کے علاوہ کچھ ممبران جو ہے وہ اس بات پر اتفاق نہیں کر پا رہے، تو اسی لیے ابھی تک کوئی جو خاطر خواہ فیصلہ ہے وہ الیکشن کمیشن کی طرف سے سامنے نہیں آیا۔ لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو ظاہری بات ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، اور انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ یہ صرف سیٹیں اس جماعت کا حق ہے جس کے آزاد امیدوار کو اس جماعت کے ووٹرز نے ووٹ دیے ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو جو حمایت یافتہ آزاد امیدوار تھے، ان کو ووٹ بھی پاکستان تحریک انصاف کا ہی پڑا ہے، چاہے انتخابی نشان بینگن ہو، چاہے انتخابی نشان توری ہو، مولی ہو، کریلا ہو، یا جوتے ہو، یا چمٹا ہو، جو بھی ہو، لیکن جو ووٹ تھے وہ اس میں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز اور سپورٹر کے تھے، تو اسی لیے اب جو سیٹیں ہیں وہ ان کا حق ہے۔ لیکن میرے عقل میں موجود جو الیکشن کمیشن کا یہ دفتر ہے، یہ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کو ان آزاد امیدوار جن میں خواتین بھی ہے، جن میں اقلیتیں بھی ہیں، ان کو وہ سیٹیں یا ان کی وہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ نہیں کیے گئے، اسی لیے خیبر پختونخوا میں جو سینٹ کے انتخابات ہیں وہ ابھی تک پینڈنگ ہے، ابھی تک باہر سے کوئی امیدوار جو ہے سینٹ کا وہ ابھی تک فائنل نہیں ہوا۔ اب دیکھنا ہوگا کہ کیا الیکشن کمیشن جو ہے وہ توہین عدالت کا مرتکب ہو پاتا ہے، یا پھر کل کے 8ویں اجلاس میں فیصلہ سامنے آ جائے گا، یہ تو کل ہی پتہ چلے گا۔